फैसल जावेद जी बहुत बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब आई बी वेरी क्विक। बड़ी विक्टिमाइजेशन की बात की गई और यहाँ पे हमें देखना है कि जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब अपना पहला खिताब जब असम्बली से कर रहे थे, अपोजिशन ने उसी वक्त शोर शराबा मचाना शुरू कर दिया, सिर्फ इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने खिताब में बात की थी कि वो NRO नहीं देंगे। वहाँ से ये शुरू हुए और इन्होंने शोर शराबा मचाया। उसके बाद फिर कश्मीर के ऊपर जॉइंट सेशन जब बुलाया, वहाँ पे इन्होंने उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की। उसके बाद ये धरना देने इस्लामाबाद कंटेनर लेकर के आए और कश्मीर कॉज उस वक्त शह सुर्खियों में था, इंटरनेशनलाइज हुआ था और इन्होंने उसको पीछे कर दिया और अपने धरने को आगे कर दिया। उसके बाद फैटिफ के ऊपर जब हम इनसे मुज़ाकरात करने लगे, वहाँ पे एक बार फिर इन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को ब्लैकमेल करने की कोशिश की कि हम आपको फैटिफ में तब वोट करेंगे जब आप हमें NRO दे देंगे। और ये लेकर के आगे प्रपोज्ड अमेंडमेंट्स नैब ऑर्डिनेंस में कि नैब को तब्दील कर दिया जाए। 38 में से 34 इन्होंने तारामीम जो हैं वो तजवीज़ कर दी। और इसका मकसद क्या था? इसका मकसद था सिर्फ ज़ाती जो केसेस हैं इनके, उनसे इन्हें रिलीफ मिले और उसके बेनिफिशरीज जो थे। और ये इन्होंने लिख के दिया है चेयरमैन साहब, ये इन्होंने लिख कर दिया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN ने ये तहरीरी तौर पे दिया है इमरान खान साहब को कि आप हमें ये हमारे साथ मुफाहमत करें, मसालियाती ऑर्डिनेंस हमारे साथ साइन करें। इसकी लंबी डिटेल है, लेकिन कुछ चीदा पॉइंट्स जो हैं मैं आपके सामने रखूंगा हाउस के सामने। इसके जो बेनिफिशरीज हैं पहले ओवरऑल वो देख लेते हैं। इसमें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी, मरियम नवाज, ख्वाजा आसिफ, खाकान अब्बासी, खुर्शीद शाह, राना सनाउल्लाह, जावेद लतीफ़, एहसन इकबाल और दीगर शामिल हैं। 3 इसके बुनियादी जो निकात हैं तो 34 और हर शक के पीछे, हर तरमीम के पीछे इनका एक या एक से जायद आदमी जो है उनके केसेस जो हैं उनको रिलीफ मिलता है। नंबर 1 ये कहते हैं कि 99 से पहले के तमाम केसेस ख़त्म कर दें। उसमें बड़े बड़े केसेस हैं, चौधरी शुगर मिल, अल अजीज़िया, सरे महल, एवनफील्ड अपार्टमेंट्स, यानी कि वो तमाम केसेस ख़त्म कर दिए जाएं। नंबर 2 99,99,999 रुपए तक की करप्शन जो है वो जायज़ करार दी जाए। नंबर 3 नैब जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग को ना देखे पब्लिक ऑफिस होल्डर के एतबार से कि वो कर सकता है, पब्लिक ऑफिस होल्डर जितनी चाहे मनी लॉन्ड्रिंग करे, नैब उस पर उसको नहीं चेक कर सकता। इसमें बाकी भी डिटेल्स हैं, लेकिन इसके चीदा निकात हैं। अब इमरान खान साहब ने इनको कहा कि बाकी तो ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट की कुछ चीजें हैं, कानून साजी है, इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं, बाकी चीजें हैं, उस पर तो हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं, लेकिन अपने साथ ये मत लाया करें हमेशा अपनी जाती करप्शन, जाती चोरी और जो केसेस हैं उनसे छुटकारे की ये बात करते हैं। अगर आज भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उनको ये दे दें तो उनकी ये जो सारी PDM, ये जो ट्रस्ट प्रोग्राम है, ये सारा खत्म हो जाएगा। इनके इस्तीफे लतीफे बन गए हैं और इन्होंने सारा वक्त लगाया है अपनी करप्शन के पीछे। अब लोगों को पता है कि लोग, अवाम किसी की करप्शन बचाने के लिए सड़कों पे नहीं निकलते। इन्होंने कहा जी लाहौर फैसला करेगा, तो लाहौर ने तो अपना फैसला कर दिया, लाहौर ने आपको रिजेक्ट कर दिया। फिर ये इस्तीफों वाली बात पे अपनी ही पार्टियों के लोगों को धमकाने लगे। उन्होंने भी कहा कि हम इस्तीफे नहीं देंगे क्योंकि हम आपकी करप्शन बचाने के लिए हम क्यों इस्तीफे दें, हमने जिन नशिस्तों पे इलेक्शन लड़ा, करोड़ों रुपए लगाए हैं, हम क्यों इस्तीफे दें। तो इन्हें समझ आनी चाहिए कि ना अवाम इनकी करप्शन बचाने के लिए निकली, ना इनके अपने लोगों ने इस्तीफे दिए इनकी करप्शन बचाने के लिए। तो NRO के अलावा तो बात हो सकती है, लेकिन इमरान खान साहब इन्हें कभी भी NRO नहीं देंगे। जनाब चेयरमैन, अब जब इनका ये पूरा ड्रामा फ्लॉप हो गया, इस्तीफों वाला भी, तो ये अपनी बात से पीछे हट गए। अब मार्च की बातें कर रहे हैं, जो मर्जी करे, जी आए अनुसो बिस्मिल्लाह, मार्च करें। पहले भी की थी आपने, कंटेनर पे सेल्फियां लेकर वापस चले गए थे।
विक्टिमाइजेशन है क्या? विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ये है जो इमरान खान के साथ इन्होंने किया जब वो ऑपोजिशन में थे। एक बैनुल अक़वामी इंकिशाफ होता है पैनामा पेपर्स का, वो प्रॉपर्टीज जिनको ये मानने से इनकार करते रहे और कहते रहे, मरियम बीबी कहती रही कि मेरे खानदान की लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है। और जब पैनामा पेपर्स में वो चीजें निकल आई, इमरान खान साहब ने उस पर आवाज उठाई, इन्होंने इमरान खान साहब को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बना दिया और उनको अदालत लेकर चले गए। अब इमरान खान ना मुल्क से भागे, ना ही अदालत पे हमला किया, 1 साल मुकदमा चलता रहा। इमरान खान साहब ने जवाब दिए, जिस तरह आज पूछे जाते हैं सवाल, आपने टेक्निकल सवालों के जवाब देने। इमरान खान साहब ने 40 साल पुराना रिकॉर्ड दिया, उस हलाल की कमाई पे जो बाहर की और एक एक पैसा पाकिस्तान लेकर के आए बैंकिंग चैनल्स के जरिए। 60 से ज्यादा इमरान खान साहब ने दस्तावेजात दी और कोई पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं करते थे, फिर भी उन्होंने एक एक पाई का हिसाब दिया और अदालत से सुरखरू निकले। इन पे जो केस था, वो जो मरियम बीबी कहती है कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी जायदाद नहीं है, वो असल मालिका निकल आई उन फ्लैट्स की जो दुनिया की सबसे महंगी जगह लंदन, लंदन की सबसे महंगी जगह मेफेयर, उन फ्लैट्स की वो असल मालिका बेनिफिशियल ओनर निकल आई मरियम बीबी। आज तक, आज की तारीख तक मुकदमा चलता रहा, इन्होंने एक डॉक्यूमेंट भी नहीं दिया कि वो लंदन फ्लैट्स हमारे हैं तो कैसे, एक डॉक्यूमेंट नहीं दिया। जो 2 चीजें दी, एक वो कतरी खत जाली, एक वो ट्रस्ट डीड जो थी वो बोगस निकल आई। तो कहने का मतलब यह है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन डिफाइन कर लें कि वो होती क्या है। हमारे अपने लोग जब उन पे कोई चीज आई, उन्होंने वजारतें छोड़ी और अपने जवाब दिए, जाके इदारों पे हमला आवर नहीं हुए। हमारे वजीर हैं उसमें शामिल, उन्होंने अपनी वजारतें छोड़ी, इम्पार्शियल हुए और जाकर अपनी अपनी चीजों के उन्होंने जवाब दिए। जी जनाब चेयरमैन, बात यह है कि सियासत और ये जो सियासी इंतकाम की जो डेफिनेशन है, देखिए बहुत से अमूर के ऊपर गवर्नमेंट जो है हमेशा पहले दिन से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब तैयार हैं, डायलॉग्स के लिए तैयार हैं, लेकिन वो डायलॉग्स जो पब्लिक इंटरेस्ट की चीज़ों पे हों, पर्सन स्पेसिफिक जो ये कानून साजी करवाना चाहते हैं, उसके ऊपर मुज़ाकरात कतन नहीं हो सकते। अब एक बंद गली में फंस चुके हैं, इनकी सारी चीज़ें फ्लॉप हो चुकी हैं और उस बंद गली में, डेड एंड स्ट्रीट से निकलने का सिर्फ एक रास्ता है और वो है कंस्ट्रक्टिव ओपोजिशन, तामीरी ओपोजिशन। जहां पब्लिक के इंटरेस्ट के खिलाफ अगर हुकूमत जा रही है, हुकूमत की तस्हीह करें, और जहां हुकूमत ठीक जा रही है उसका साथ दें। ये है कंस्ट्रक्टिव ओपोजिशन। दुनिया में कहीं ये नहीं होता कि जाती केसेस जो, और ये सारे जो केसेस हैं ये इमरान खान ने नहीं बनाए, ये सारे केसेस इनके अदवार के बने हुए हैं। अब माजी में क्या होता आया, ये कहते जी हम हुकूमत को एनआरओ नहीं देंगे। हुकूमत एनआरओ दे सकती है, ले नहीं सकती, इनका ज्यादा इनको पता होगा क्योंकि इन्होंने एनआरओ लिए हुए माजी में हुकूमतों से। जनरल मुशर्रफ की जब हुकूमत थी, इन दोनों पार्टियों ने उनसे एनआरओ लिया था, और जब इनकी हुकूमतें थी पहले एक दूसरे के साथ ये एनआरओ करते रहे थे। तो हमेशा जो गवर्नमेंट में होती है पार्टी या गवर्नमेंट जिसकी होती है वो ही एनआरओ दे सकती है, वो एनआरओ लेती नहीं है। और इस चीज का अंदाजा सबसे ज्यादा इनको है क्योंकि उनको आदत है एनआरओ लेने की। इन्होंने बहुत ज्यादा एनआरओ हुकूमतों से लिए हुए हैं। जी सर, मैं बस सिर्फ वाइंड अप कर रहा हूं। असल में इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला जो अभी सेनेटर वलीद इकबाल अपनी स्पीच पे कर रहे थे, कायदे आजम की उन्होंने जब बात की, तो उस वक्त 1947 में ये जो बता रहे हैं, उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया में करप्शन एक मसला बन रहा है लेकिन बड़े सगीर में ज्यादा करप्शन है। और आज हमारे मुल्क का सबसे बड़ा जो मसला जो इमरान खान साहब ने आज से 24 साल पहले जो अपनी पार्टी शुरू की, वो शुरू इसलिए की कि करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का खात्मा किया जा सके। अब इसमें बहुत से पार्लियामेंटेरियंस जो कि पीएमएलएन में है, पीपल्स पार्टी में है, दीगर जमातों में है, जिन पे कोई करप्शन की एलिगेशन भी नहीं है, नीट क्लीन लोग हैं,
وہ خود اس وقت پریشان ہیں کہ ہم چند لوگوں کی، چند ان کے ٹاپ کے 5 6 7 8 10 لوگ ہیں جن پہ بڑے بڑے انہوں نے جو کرپشن کے کیسز ہیں ان کو ہم بچانے کے لیے یہ کریں. تو اس لیے ود ان پی ڈی ایم بھی ٹوٹ پھوٹ اور ود ان پارٹیز بھی اس وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. اور ہم سب کو، ساری قوم کو کرپشن کے خلاف کھڑے ہونا ہے، کیونکہ کرپشن ملکوں کو برباد کر دیتی ہے. اور وہ شاعر کہتا ہے کہ بھوک پھرتی ہے میرے ملک میں ننگے پاؤں، بھوک پھرتی ہے میرے ملک میں ننگے پاؤں، رزق ظالم کی تجوری میں چھپا بیٹھا ہے. تو جب ہم ایک قوم، پوری قوم اکٹھی نہیں ہوں گی، یہ عوام، یہاں پہ ہم عوام کے لیے آتے ہیں، اپنی ذاتی کرپشن کے کیسز کو تحفظ دینے کے لیے نہیں آتے، ہم یہاں پہ پبلک انٹرسٹ کی لیجسلیشن کے لیے آتے ہیں اور ہمیں وہی کرنا چاہیے. ورنہ وہ افتخار عارف نے کہا نا کہ غریب شہر تو فاقوں سے مر گیا عارف، امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کر لی. ہم اس نظام میں اتنی بڑی کہیں تقسیم تو نہیں لا رہے، اور تقسیم ہے، یہ تقسیم ہے جو اللہ کو ناپسند ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی ہماری کئی جگہوں پہ رہنمائی فرمائی ہے. ہمیں ان چیزوں سے سیکھنا ہوگا اور اپنے ملک کے لیے سب کو پبلک انٹرسٹ کے اوپر اکٹھے ہونا ہوگا. بس سر جاتے جاتے ایک بات کہوں گا، چاہے یہ الٹی کلا بازیاں بھی کھا لیں، چاہے یہ کچھ بھی کر لیں، عمران خان ان کو این آر او نہیں دیں گے، نہیں دیں گے، نہیں دیں گے. سینیٹر رحمان ملک صاحب. Thank you, Mr. Chairman. With a very heavy heart, I am going to talk few things, some historic and some present. اور مجھے خوشی یہ ہے کہ میرے بڑے ہی محترم دوست، اور میں ان کو ہمیشہ بڑا بھائی سمجھا، لیڈر آف دی اپوزیشن، جو میں بولوں گا شاید ان کو بھی کچھ چیزیں یاد آ جائیں، کیونکہ ان کا بہت لانگ ایکسپیرئنس ہے. اور لیونگ دو ایگزامپل میں اور بیرسٹر شہزاد بیٹھے ہیں جنہوں نے اکاؤنٹیبلٹی کو ڈیل کیا ہے. اور یہ آنکھ مچولی اکاؤنٹیبلٹی کی میں 50 سال سے کھیل رہا ہوں. کبھی ادھر ہوتا ہوں، کبھی ادھر ہوتا ہوں، قانون بنایا بھی، قانون چلایا بھی، اور قانون کا وکٹم بھی بنا. یہ ایک ہسٹری ہے، میں یہ خود نہیں کہہ رہا ہوں. Now coming back to what is accountability, there is a very thin line between accountability and victimization. اور یہ ایک انرشیا چلا، کیونکہ اسلام اور ایون پری اسلام سزا اور جزا ہے. گورننس بہت ضروری ہے کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے، کسی سوسائٹی کو چلانے کے لیے، اور اس گورننس کو رکھنے کے لیے رول آف لا از ویری امپورٹنٹ. تو دو چیزیں، گورننس، رول آف لا، اور اس کو بنانے کے لیے پہلے ایک جمع ہوتا تھا، بہت سے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور فیصلہ کرتے تھے کہ یہ غلط ہے اور یہ ٹھیک ہے، اور لوگ بات سن لیتے تھے. وقت کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹس آ گئی، جیسے ہم ہیں. بڑا مائنڈ نہ کیجیے گا جو میں بات کرنے لگا ہوں، ایسا لگتا ہے کسی عدالت میں بیٹھے ہوئے ہیں، جج صاحب تشریف فرمائے. فرق یہ ہے کہ میں نے کالا گاؤن نہیں پہنا، میں اپنی ایڈوکیسی کر رہا ہوں، وہ اپنی ایڈوکیسی کر رہے ہیں، اور ہم ایڈوکیسی کرتے کرتے شام 6 ہو جائے گی، اگلا دن چلے گا اور موشن ول بی ٹاکڈ آؤٹ. We don't want the motion to be talked out. What we want is some solution, sir. ہم یہ نہ سمجھیں اور یہ نہ کریں کہ یہ جو ہمارا اس وقت اتنا خوبصورت حال ہے وہ ایک ٹی وی چینل کا ایک اینکر روم بن جائے. ہم ایک دوسرے کو گالیاں دیں، ہم ایک دوسرے پر برسیں، اور جب حکومت کے لوگ صبح آئیں تو ان کو انسٹرکشن ہو کہ 4 منسٹروں نے یہ باتیں کرنی ہیں، اپوزیشن والوں کو یہ کہا جائے تم نے یہ باتیں کرنی ہیں، تو بات کیا ہوئی؟ لڑائی، جھگڑا، فساد. سر مسٹر چیئرمین، اس کا رزلٹ نہیں نکلتا. کیا ہم نے یہ سوچا کہ اس وقت ملک کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ ملک کو رول آف لا کی ضرورت ہے. اور رول آف لا کس سے آتا ہے؟ لیجسلیشن سے آتا ہے. ہم نے کتنا وقت ضائع کیا؟ کیا ہم بیٹھ کے یہ نہیں سوچ سکتے کہ یہ تو ہر کوئی کہتا ہے
میں بھی کہتا ہوں, ہمارے سارے ساتھی کہتے ہیں, there should be rule of law, there should be accountability, but the accountability should not be like looking like victimization. ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, یہ بھی کرتے ہیں, ہمارا ایمان ہے, لیکن کیا ریاست مدینہ میں کام کرنے والے ہم لوگ بشمول جو میں بھی شامل ہوں, کیا ہم اس آنیسٹی سے کام کرتے ہیں جس آنیسٹی سے ہمیں کام کرنا چاہیے؟ نہیں سر, بات یہ ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو میں نے خود بھی ایکسپیرینس کیا ہے. مجھے پتا ہے حکومت کیسے چلتی ہے, اکاؤنٹیبلٹی کیسے کی جاتی ہے. اور ابھی ذکر کیا ہے فیصل جاوید صاحب نے, میں ان کے ہاں حضور حاضر ہوا 4 دفعہ ان کی عدالت میں, جیسے آج آپ کی عدالت میں ہوں. اور عدالت میں مجھے اس لیے جانا پڑا کہ آصف علی زرداری صاحب کے خلاف جھوٹے الزام لگا کے 2 ٹی وی چینلز نے بہت غلط پراپوگنڈا کیا, پی ایم ایل این کے لوگوں کے خلاف غلط پراپوگنڈا کیا. میں صرف ان کی عدالت میں حاضر ہوا کہ یہ باتیں ہیں, یہ میرے پاس پروف ہیں, یہ غلط باتیں ہوئی ہیں. اگر آپ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں کریں, بٹ ڈونٹ ڈو دا میڈیا ٹرائل. Who gets the material for the media trial? That is very important. میں ایز اے انویسٹیگیٹر سمجھتا ہوں, شہزاد صاحب سمجھتے ہیں, بیرسٹر صاحب, کہ جب کوئی فائل انویسٹیگیٹ ہوتی ہے وہ ایک بڑی ہی سیکرٹ چیز اس طرف رکھی ہوتی ہے اس نے, انویسٹیگیٹر نے, اور وہ انشور کرتا ہے کہ اس کی بنک نہ پڑ جائے, کیونکہ بہت سی چیزیں اگر لیک ہوئیں تو اس کی انویسٹیگیشن کمپرومائز ہو جائے گی. سر میرا کہنے کا مطلب یہ ہے سر کہ اگر آپ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں اور اس کو سیکرٹ رکھ کے کر لیں, اور جب آپ اپنا پورے کا پورا انویسٹیگیٹو رول جو اس میں ہے پورا کر کے چلان دے دیں کورٹ میں, لیٹ دا ٹرائل ٹیک پلیس. اور اگر ایک بندہ کنوکٹ ہو جاتا ہے, لیٹ ہم بیکم این ایگزامپل فار دا ورلڈ, فار دا کنٹری, فار دی پیپل ہو ریئلی وانٹ اکاؤنٹیبلٹی. اب کوشچن یہ کہ کیا ہم اکاؤنٹیبلٹی چاہتے ہیں یا ہم نمائش چاہتے ہیں, یہاں پولیٹیکل ایک وکٹمائزیشن کا ایک ماحول کریٹ کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں تاکہ عوام سمجھے کہ ہم نے پھنسا لیا لوگوں کو. نو, یہ صرف یہ نہیں, یہ جب شروع ہوا ایبڈو ایوب خان کا, اس کا ایک ایکسپریشن آیا ہوا ہے, وہ میرے ذہن میں بھی ہے, ہمارے سینئر کے ذہن میں بھی ہے. اس کے بعد ایوب خان ضیاء صاحب آگے, اس نے کیا کیا, انہیں ساری اکاؤنٹیبلٹی اسکریپ کی, انہوں نے کہا جی یہ نیا رول ہوگا, اور وہ سارے بینک سے لے کر ہر چیز کو اس میں ڈال دیا. لوگ پھر ڈر گئے, ایک ڈر آ گیا, ہوا کچھ نہیں, کنوکشن کوئی نہیں ہوئی, ڈر ضرور رہا. پھر اس کے بعد جنرل مشرف صاحب آ گئے, انہوں نے ایک اکاؤنٹیبلٹی کا ایک لا بنایا, احتساب بیورو بنایا. انہوں نے بھی وہی رستہ اختیار کیا جو ایوب خان نے کیا. اور کاش ایوب خان سے پہلے اسکندر مرزا کو جب ہٹایا گیا تھا, اس وقت کی بیوروکریسی اگر کھڑی ہو جاتی اور سہروردی کو پرائم منسٹر بنا دیتی جو اس وقت ان کا حق تھا, تو شاید ہم اس پروسیس سے نہ آتے جو آج جس پروسیس میں ہیں. آپ پاکستان کی ہسٹری دیکھ لیں سر, کوئی ایک ایسی چیز بن گئی کہ جو اکاؤنٹیبلٹی تو بجائے اس کے کہ وہ استعمال ہوتی صحیح طریقے سے, وی یوز دی اکاؤنٹیبلٹی اسٹک فار گورننس, for governing the people, not creating the governance. ابن خلدون کہتے ہیں سر, if you really want to bring the governance, تو سر آپ کو 3 چیزیں کرنی ہوگی. Triangular accountability. ابھی ولید صاحب نے بڑے اچھے اشارے بھی دیے اور کچھ چیزیں بتائیں, and this is very learning process. وہ کہتے ہیں کہ ٹرائنگل اکاؤنٹیبلٹی کرو گے دین یو ول اٹین دی ریزلٹ. اور وہ ٹرائنگل اکاؤنٹیبلٹی کس کی ہوگی؟ بیوروکریسی, جوڈیشری, پولیٹیکل. unless you do these 3 simultaneously, ایک ہی وقت میں اگر نہیں ہوگی تو آپ اس کا رزلٹ نہیں لے سکتے. کیونکہ اگر آپ نے کچھ کیا ہے اور آپ کے تعلقات کہیں ہیں, اور میں چیئرمین صاحب کو جانتا ہوں, چیئرمین صاحب مجھے ریلیف دے دیں گے, یو انڈرسٹینڈ, میں کرنا نہیں چاہتا کوئی کنٹیمپٹ کسی کی, بٹ دس از دا سچویشن. ہمارے ملک میں اس وقت تک ہم اکاؤنٹیبلٹی کو اکاؤنٹیبلٹی نہیں کہہ سکتے
जब तक ये ट्रायंगल अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी। और फैसल जवेद साहब चले गया, मैं उनकी अदालत में जो हाजिर हुआ था मैंने बताना था, अगर 2 मिनट के लिए बुला लें सर तो आई विल बी ग्रेटफुल। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। मुझे फैसल जवेद साहब ने कहा कि हम इसके ऊपर ला लाएंगे और ये इंश्योर करेंगे कि कोई भी केस होगा उसमें मीडिया ट्रायल नहीं होगी। और ये मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उस टीवी चैनल के मालिक ने या जो भी चीफ एग्जीक्यूटिव था उसने आके माफी मांगी। अच्छा किया, क्योंकि इज्जत मेरी भी उतनी है, आपकी भी उतनी है, मेरे दोस्त जो सारे बैठे हैं उनकी भी उतनी है। और मैं सबको तकरीबन जाती जानता हूं, सबको ये पता है कौन क्या है और कौन क्या करता है। तो मैं ये समझता हूं कि हमें इस वक्त जो अशद जरूरत है सर। जी मलिक साहब, मैं थोड़ी सी देखें, ये मैं मलिक आपको वो साहब, चीजें बता रहा हूं सर कि मैं देख मलिक कल भी साहब, इंतजार टाइम किया भी हो था गया, अभी आजान भी होने वाला सर, कल इंतजार किया था मैंने सर, कल इंतजार किया, आपने कहा मलिक साहब कल मौका मिलेगा। आज भी काफी देर से बैठा हूं, तभी मुझे मौका मिल गया। तो मुझे 5-7 मिनट ग्रेस पीरियड दे दीजिए, जैसे वो ग्रेस मार्क्स मिल जाते हैं, थोड़े से मुझे भी ग्रेस मार्क्स दे दीजिएगा। वो दे चुका हूं ऑलरेडी, 2 मिनट ग्रेस मार्क्स भी मिल चुके अगर हैं। आप नहीं देंगे तो बैठ जाऊंगा, कोई बात नहीं है सर, आई टेक द ऑर्डर्स। एनीवे सर, इसमें अभी जो फैसल जवेद साहब ने कहा कि जी एनआरओ लिया, सर मैं गारंटी के साथ कहता हूं, साबित कर दे कोई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एनआरओ लिया था, मैं सियासत छोड़ के चला जाऊंगा और उसके घर जाके नौकरी करूंगा मैं। इफ समबडी प्रूव्स इट, इट इज ऑल बुलशिट, इट इज अ प्रोपेगेंडा अगेंस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उसका ना नून थी और ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसने एनआरओ लिया, एनआरओ किसी और ने लिया था। अगर कहेंगे तो कैमरा मैं उसकी पूरी का पूरा प्रोसेस बता दूंगा। और मैं जब बात कर रहा हूं तो मेरा हाले बैरिस्टर शहजाद साहब थोड़े मुस्कुरा रहे होंगे कि वो कैसे बना, वो फैक्स कैसे गई, वो फैक्स पे नो करके मैंने ऑन बिहाफ ऑफ मोहतरमा बेनजीर भुट्टो वापस कैसे किया। ये सारी हिस्टोरिकल चीजें हैं सर जो मैं बता रहा हूं। और आज के बताने के बाद पाकिस्तान की आवाम को यह समझ लेना चाहिए कि जो प्रोपेगेंडा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ हो रहा है कि हमने एनआरओ लिया, दिस इज एब्सोल्युटली नॉनसेंस एंड आई कैन चैलेंज इट, एंड इवन इफ somebody wants to drag me to the Supreme Court of Pakistan, I'll prove it there. So sir, अगली बात आई एनआरओ, मैं हाथ जोड़ के सब शेयर करूंगा। एनआरओ का मतलब है नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस। ये सबसे पहले साउथ अफ्रीका में आई सर, और नेल्सन मंडेला ने कहा कि हमारी लड़ाई कालों के साथ भी है, अंग्रेजों के साथ भी है, लेट्स गेट टुगेदर एंड बिकम ए नेशन। और जो इनकी एएनपी थी उस वक्त की, एनपीसी सॉरी, उन्होंने ये फैसला किया कि हम एक रिकंसिलिएशन का प्रोग्राम बना के आए, मिलकर बैठ के आगे चले। दिस इज द आइडिया विच वॉज ड्रॉन फ्रॉम देयर। और जो एनआरओ की बात करते हैं वो इनिशिएट हुआ था उस वक्त की कैबिनेट से, जिसको हेड कर रहे थे शौकत अजीज साहब, और वो पुट अप हुआ जनरल मुशर्रफ को। उसमें एडिशन किस किस ने की वो अगर कभी कहेंगे तो कैमरा बता दूंगा, मैं बहुत सारे और अपने नहीं लाना चाहता, पाकिस्तान ऑलरेडी बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है। तो लिहाजा वो चीज जो पाकिस्तान में एक हम एनआरओ के तौर पे एक आइकॉन बन गया हुआ है, एक सिंबॉलिक चीज बन गई है, उसको इस्तेमाल ना करें तो बहुत अच्छा होगा। दूसरा, आई प्रोटेस्ट कि एनीथिंग कमिंग फ्रॉम द मेंबर्स एज अमेंडमेंट, वो मैं भी दे सकता हूं, मेरे ऑनरेबल अपोजिशन लीडर दे सकते हैं, मेरी यहां से कोई बहन भी दे सकती है। दैट शुड नॉट बी ट्रीटेड एज एनआरओ। ये उसका राइट है, ये उसकी प्रिविलेज है कि वो अमेंडमेंट दे सके। मैं समझता हूं अगर ऐसी बात है तो प्रिविलेज मोशन लाया जाए, whoever speaks on it, because this is not fair कि अगर कोई अमेंडमेंट लाता है तो कल कुछ को तुम एनआरओ लेके आए हो। ओके फाइन, इफ something is being brought as an amendment, that's my right, that's the right of any member. वो जब यहां पे टॉक आउट होगा ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा, the majority will reject it, but that should not be named as a part of NRO. तो लिहाजा मेरी ये अर्ज होगी सर, कुछ चीजों की मैं करेक्शंस कर रहा था ताकि आइंदा ये ना बोली जाए सर। मैं ये समझता हूं कि वो इनर्शिया इन फिजिकल, यू नो दैट वेट एंड मूव्स, ऐसे ही है जैसे एक छोटा सा बर्फ का टुकड़ा चलता है पहाड़ों से तो नीचे जाके ग्लेशियर बन जाता है। ये पाकिस्तान की कौम
ہمارے دلوں میں ایک ڈر بٹھا دیا گیا ہوا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ادارے جو ہیں وہ کام نہیں کرتے، وہ حکومت کے کہنے پہ کام کرتے ہیں، اور اگر وہ صحیح کام بھی کر رہے ہوں تو ان پہ الزام لگتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی اکاؤنٹیبلٹی ادارے کام کرتے ہیں نیچرلی دیر از اے لا، بٹ اف یو تھنک دیٹ لا از ناٹ گڈ، لیٹس چینج اٹ، لیٹس چینج اٹ۔ ہو از اسٹاپنگ یو؟ Has somebody told you, Mr. Chairman, not to help in making the law? Has the government has been told by somebody not to make the law? Nobody has told us this side. تو سر میری ایک آپ سے ریکویسٹ ہوگی، کیونکہ آپ بیٹھے ہیں نیکسٹ 2-3 days میں آن دی ریکویسٹ آف مانڈی والا صاحب، میری آپ سے بڑی ہمبل ریکویسٹ ہوگی۔ بیرسٹر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور شہزاد صاحب بھی ہیں، آپ نے سواتی صاحب بھی ہیں، حکومت تقریباً پوری بیٹھی ہوئی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بیٹھ کر آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ کون سی چیزیں جو اریٹیٹ کرتی ہیں، جو ٹرانسپیرنسی کو خراب کرتی ہیں، جو میڈیا ٹرائل کی طرف آپ کو لے کے جاتی ہیں اور کورٹ کی ٹرائل کی طرف نہیں لے کے جاتی ہیں، سر یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں آنے والے وقت میں بہت خراب کرے گی۔ ہم جن معاملوں پہ بات کرنی چاہیے تھی اس پہ نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارے 13 لوگ شہید ہو گئے ہیں شیعہ، اور اس وقت جو پروکسی وار اینڈ ہائیبریڈ وار جو انڈیا نے شروع کی ہے اور جس انداز سے وہ لے کے چل رہے ہیں، یہ پورے پاکستان میں پھیلے گی۔ سر دیش از آن in your country now. Let's confess it. کبوتر کی طرح ہمیں آنکھ نہیں بند کرنی چاہیے۔ That the same dash is being trained in India. 2 districts میں وہاں سے لوگ بھیجے جا رہے ہیں۔ اگلا نشانہ ان کا چائنا بھی ہے، سی پیک بھی ہے، تو ہمیں اس طرف بھی کچھ سوچنا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں ہمارا حل اس وقت ان ابسلیٹ لاز کو، اور وہ لاز جو ایمبیگوٹی کریٹ کرتے ہیں، جو مس کمیونیکیشن کریٹ کرتی ہیں ہم میں اور آپ میں۔ جی آپ کی ایبسن میں جاوید صاحب، میں نے این آر او کو بڑی اچھی طرح سے ایکسپلین کیا ہے، آپ ذرا ویڈیو نکال کے دیکھ لیجئے گا۔ ایک میں آپ سے ریکویسٹ ہوگی، لیٹ اسٹاپ بلیمنگ ایچ ادر، لیٹ اسٹاپ سیئنگ کہ آپ این آر او مانگ رہے ہیں، میں این آر او مانگ رہا ہوں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم این آر او مانگ رہے ہیں، which means that you are controlling NAB, which is not on the law, which is not on the system. اگر ہم کہتے ہیں تو پھر ہم پولیٹیکلی کریں گے۔ تو ہم کیوں نہ مسٹر چیئرمین، ہم کیوں نہ یہ کریں، قانون کی طرف بڑھیں۔ جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کہ لا میں خامیاں ہیں، اس کو بہتر کرنے کے لیے رول آف لا، اور رول آف لا اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک سرٹنٹی آف پنشمنٹ از ناٹ دیئر۔ دنیا پوری میں آپ جائیں، یورپ میں آپ گاڑی گل جگہ کھڑے ہیں، آپ کو $100 لگا جائے گا یا $100 لگا جائے گا۔ اگر آپ ٹونی بلیئر بھی ہیں تو پرواہ نہیں ہوگی۔ ہمیں سرٹنٹی آف لا، رول آف لا، پراپر لا، اکاؤنٹیبلٹی لا، گورننس، and of course triangular accountability, which has actually been advocated by Ibn Khaldun, who is the authority on governance. I hope that we take it, and if you need my help or assistance, I'm very happy, کیونکہ میں نے بہت سے قانون بنائے بھی، جیسے میں نے کہا میں تھوڑی بہت جو مدد کر سکتا ہوں میں ضرور کروں گا، اور میرا خیال ہے اپوزیشن لیڈر صاحب کو ضرور رکھیے گا، کیونکہ انہوں نے پاکستان کی جو قانون بدلتے دیکھے، لوگوں کو وکٹمائز ہوتے دیکھا، خود سفر ہوتے دیکھا۔ میں نے ان کو خود جنرل ضیاء الحق کے ساتھ کام کے، مطلب اس وقت یہ ان کے اوپن بیٹسمین تھے، میں اس وقت اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحب، اس وقت ایک منٹ اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھا، میں نے بہت کچھ سیکھا ان سے۔ لہٰذا میری یہ خواہش ہوگی کہ آپ ایک طریقے سے چلیں اور صرف قانون کو امینڈ کریں۔ یہاں پہ ہم وہ ایک اینکر روم نہ بنائیں، اور لیٹس کم اپ وتھ سم تھنگ افیکٹو، ورکیبل، pragmatic, which can bring some good changes for the country, for the nation, for the coming generation. ملک صاحب گریس مارک زیادہ ہو گئے۔